स्कॉर्पियो, ये हफ्ता तुम्हें कमजोर करने नहीं आया। ये हफ्ता तुम्हारी असल ताकत को आजमाइश में डालने आया है, और वो ताकत है कंट्रोल। स्कॉर्पियो, 19 जनवरी से 25 जनवरी तक का ये हफ्ता तुम्हारे लिए कंट्रोल छोड़ने के खौफ का हफ्ता है। ये वो हफ्ता है जहां तुम महसूस करोगे कि सब कुछ तुम्हारी गिरफ्त में नहीं रहा, और यही एहसास तुम्हें अंदर से बेचैन कर सकता है। तुम आदतन हर चीज को गहराई में देखते हो, हर बात को महसूस करते हो, और अक्सर ये चाहते हो कि हालात तुम्हारी समझ में हो। मगर इस हफ्ते कुछ बातें तुम्हारी समझ से पहले हरकत में आ सकती हैं, और यही चीज़ स्कॉर्पियो के लिए सबसे ज़्यादा मुश्किल होती है। इस हफ्ते 3 चीज़ें तुम्हें अंदर से हिला सकती हैं। एक ऐसी आदत जो तुम जानते हो मगर साबित नहीं कर सकते। एक ऐसा रवैया जिसे तुम महसूस कर रहे हो मगर सामने वाला मान नहीं रहा। और एक ऐसी सूरत हाल जहां तुम्हें लगेगा कि अगर तुमने कंट्रोल छोड़ दिया तो सब बिखर जाएगा। स्कॉर्पियो, ये वो लम्हा है जहां तुम आम तौर पर या तो बहुत सख्त हो जाते हो या बिल्कुल खामोश, और ये हफ्ता दोनों एक्सट्रीम्स तुमसे कीमत मांग सकते हैं। हफ्ते के आगाज में खास तौर पर पीर और मंगल को काम के मामले में एक ऐसी कैफियत बन सकती है जहां तुम्हें लगेगा कि कोई बात तुमसे छुपाई जा रही है। ये ज़रूरी नहीं कि वाकई कोई साजिश हो, मगर स्कॉर्पियो की फितरत है कि वो सही चीज़ों पर यकीन नहीं करता। तुम महसूस करोगे कि कुछ फैसले तुम्हारी मौजूदगी के बगैर हो रहे हैं, या तुम्हारी राय को पूरा वजन नहीं दिया जा रहा। ये वो जगह है जहां स्कॉर्पियो कंट्रोल वापस लेने की कोशिश करता है, मगर इस हफ्ते ये कोशिश उल्टा असर भी डाल सकती है। इसी कैफियत का अक्स तुम्हारे रिश्तों में भी नजर आएगा। यहाँ मसला मोहब्बत की कमी का नहीं होगा, मसला ये होगा कि तुम ज्यादा जानना चाहते हो और सामने वाला कम बता रहा होगा। तुम महसूस करोगे कि कोई बात पूरी नहीं हो रही, कोई जुमला अधूरा है, या कोई रवैया वो नहीं जो पहले था। स्कॉर्पियो, ये एहसास गलत भी हो सकता है और दुरुस्त भी, मगर इस हफ्ते असल मसला सच जानने का नहीं, रद्द-ए-अमल देने का होगा। इस हफ्ते कोई बड़ा माली नुकसान सामने नहीं आता, मगर एक ऐसा मामला ज़रूर सामने आ सकता है जिसमें तुम्हें कंट्रोल अपने हाथ में लेने की ख्वाहिश होगी। कोई उधार, कोई पुरानी जिम्मेदारी, या किसी वादे की वापसी। ये वो जगह है जहां जल्दबाजी मसला बढ़ा सकती है। यह हफ्ता दबाव में फैसला करने का नहीं, इंतज़ार के साथ जायज़ा लेने का है। स्कॉर्पियो, इस हफ्ते तुम्हारी सबसे बड़ी आजमाइश कोई दुश्मन नहीं होगा, कोई हालात नहीं होंगे। तुम्हारी आजमाइश ये खौफ होगा कि अगर तुमने कंट्रोल छोड़ दिया तो कमज़ोर नज़र आओगे। मगर हकीकत ये है, हर कंट्रोल ताकत नहीं होता, और हर छोड़ देना कमज़ोरी नहीं होता। यही वो सबक है जो ये हफ्ता खामोशी से तुम्हें सिखाना चाहता है। ये कैफियत सिर्फ तुम्हारे दिल की नहीं, ये दबाव आसमानी है, और ये दबाव स्कॉर्पियो को अंदर से बदलता है, बाहर से नहीं। मगर ये दबाव क्यों आया है? कौन सा सियारा तुम्हारे कंट्रोल को चैलेंज कर रहा है, और तुम्हें कहाँ रुकना चाहिए और कहाँ नहीं? ये सब हम अगले हिस्से में बिल्कुल साफ अंदाज में खोलेंगे। ये हफ्ता तुम्हें आजमाने आया है, तोड़ने नहीं। और जो स्कॉर्पियो इस आजमाइश को समझ लेता है, वो पहले से ज्यादा मजबूत होकर निकलता है। स्कॉर्पियो, अब हम उस जगह पहुंच गए हैं जहां मसला सिर्फ ये नहीं रहता कि तुम क्या महसूस कर रहे हो, बल्कि ये बन जाता है कि तुम इस एहसास के साथ क्या करने वाले हो। क्योंकि इस हफ्ते तुम्हारी सबसे बड़ी ताकत तुम्हारे खिलाफ भी जा सकती है अगर तुमने इसे गलत जगह इस्तेमाल किया। बुध और जुमरात के आसपास काम के मामले में एक ऐसा मंजर सामने आ सकता है जहां तुम्हें लगेगा कि कोई चीज़ तुम्हारे हाथ से निकल रही है, या तो कोई फैसला तुम्हारी मर्जी के बगैर हो रहा होगा, या कोई शख्स तुम्हारे अख्तियार को चैलेंज कर रहा होगा। स्कॉर्पियो, ये वो लम्हा है जहां तुम आदतन कंट्रोल वापस लेने की कोशिश करते हो। तुम सवाल करते हो, तुम खामोशी से मुशाहिदा करते हो, और फिर एक ही बार में बात वाज़े करना चाहते हो। मगर इस हफ्ते ये अंदाज उल्टा असर डाल सकता है। अगर तुमने हर चीज़ पर गहरी नज़र रखनी शुरू कर दी तो लोग अपनी बात छुपाना शुरू कर सकते हैं, और अगर तुमने फ़ौरन दबाव डाला तो माहौल मुज़ाहमत अख्तियार कर सकता है। यहाँ तुम्हें एक बात सीखनी है, हर बात जानना ज़रूरी नहीं, कुछ बातें खुद जाहिर हो जाती हैं अगर तुम इन्हें वक्त दो। स्कॉर्पियो, ये वो हफ्ता है जहां ताकत कंट्रोल में नहीं, हदबंदी में है। हदबंदी का मतलब ये नहीं कि तुम पीछे हट रहे हो,
اس کا مطلب یہ ہے کہ تم فیصلہ کر رہے ہو کہ کہاں تک جانا ہے اور کہاں رک جانا ہے۔ خاص طور پر جمعرات یا جمعے کو اگر تم نے ایک معاملے میں خاموشی سے پیچھے ہٹنے کا فیصلہ کیا تو اگلے دن تمہیں صاف تصویر نظر آ سکتی ہے۔ اور اب آتے ہیں رشتوں کی طرف۔ اسکارپیو کے لیے یہاں اصل مسئلہ محبت کا نہیں، اعتماد کا ہوگا۔ اس ہفتے یہ کیفیت بن سکتی ہے کہ تم کسی بات کو بار بار سوچ رہے ہو، کوئی جملہ، کوئی رویہ یا کسی کا بدلتا ہوا انداز۔ تم محسوس کرو گے کہ کچھ چھپایا جا رہا ہے یا پوری بات نہیں بتائی جا رہی۔ یہ احساس غلط بھی ہو سکتا ہے اور درست بھی، مگر اصل سوال یہ ہے، کیا تم ثبوت کے بغیر فیصلہ کر رہے ہو؟ اگر تم کسی رشتے میں ہو تو اس ہفتے تمہیں یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا تم بات صاف کر رہے ہو یا صرف اندر ہی اندر نتائج نکال رہے ہو۔ خاموش شک رشتوں کو آہستہ آہستہ کمزور کر دیتا ہے۔ اگر تم اس ہفتے اکیلے ہو تو اس ہفتے کسی کی طرف کشش محسوس ہو سکتی ہے، مگر یہ کشش ہلکی نہیں ہوگی، یہ گہری ہوگی، سوالوں کے ساتھ۔ تم جاننا چاہو گے کہ سامنے والا واقعی کیا چاہتا ہے۔ اسکارپیو، یہ ہفتہ ہر دروازہ کھولنے کا نہیں، ایک دروازہ غور سے دیکھنے کا ہے۔ جلدی میں لیا گیا قدم بعد میں تمہیں واپس کھینچ سکتا ہے۔ اگر تم طالب علم ہو تو اس ہفتے ذہنی دباؤ خاموشی سے بڑھ سکتا ہے۔ تم پڑھ رہے ہو مگر دماغ بار بار کسی اور بات پر چلا جاتا ہے۔ یہ وقت خود کو الزام دینے کا نہیں، یہ وقت اپنی حد پہچاننے کا ہے۔ اگر تم نے ایک ہی وقت میں سب کچھ سنبھالنے کی کوشش کی تو ذہن تھک جائے گا، اور اگر تم نے ایک وقت میں ایک کام چنا تو نتائج بہتر ہو سکتے ہیں۔ مالی معاملات میں اس ہفتے کنٹرول کی خواہش زیادہ ہو سکتی ہے۔ تم چاہو گے کہ ہر چیز تمہارے حساب سے چلے، مگر یہاں تھوڑا سا لچک تمہیں فائدہ دے سکتی ہے۔ کوئی پرانی ذمہ داری یا مالی معاملہ دوبارہ سامنے آ سکتا ہے۔ یہاں جلد بازی نہیں، وضاحت ضروری ہے۔ اسکارپیو، اب تم یہ سمجھ چکے ہو کہ کہاں کنٹرول ضروری ہے اور کہاں کنٹرول چھوڑنا ہی حکمت ہے، مگر ابھی ایک اہم سوال باقی ہے۔ یہ کنٹرول کا امتحان اتنا شدید کیوں ہے؟ کون سا آسمانی اثر تمہیں اس جگہ لے آیا ہے جہاں طاقت اور خوف آمنے سامنے کھڑے ہیں؟ اور اس ہفتے تمہیں آخرکار کیا اختیار کرنا ہے، کنٹرول یا فہم؟ یہ سب ہم اگلے حصے میں ایک واضح ہدایت اور اسکارپیو کی اصل طاقت کے ساتھ سامنے رکھیں گے۔ اسکارپیو، اب ہم اس مقام پر آ گئے ہیں جہاں بات شک، کنٹرول یا اندازوں کی نہیں رہتی، یہاں بات وجہ کی ہو جاتی ہے، اور اس ہفتے یہ وجہ آسمان میں صاف لکھی ہوئی ہے۔ اس ہفتے اسکارپیو پر 3 آسمانی اثرات ایک ساتھ کام کر رہے ہیں: سیٹرن، مارس اور مرکری۔ ان تینوں کا اثر اسکارپیو کے لیے عام نہیں ہے۔ جہاں ایک بات سمجھ لو، اسکارپیو کے لیے سیٹرن دباؤ نہیں بنتا، بلکہ وہ کنٹرول کو امتحان میں ڈالتا ہے۔ یعنی وہ چیزیں جن پر تم گرفت رکھتے ہو، اس ہفتے تم سے پوچھا جاتا ہے کہ کیا یہ گرفت ضروری ہے یا صرف خوف کی وجہ سے ہے۔ یہی وجہ ہے کہ تم اس ہفتے ہر چیز پر نظر رکھنا چاہتے ہو، ہر بات کو پرکھنا چاہتے ہو اور ہر حرکت کا مطلب جاننا چاہتے ہو۔ مارس اسکارپیو کا اپنا سیارہ ہے، مگر اس ہفتے مارس تمہیں طاقت کم رد عمل زیادہ دے سکتا ہے۔ جہاں ایک اہم بات سنو، جب مارس اپنی ہی علامت میں بغیر واضح سمت کے متحرک ہو تو وہ ہمت نہیں دیتا، وہ ضد پیدا کرتا ہے، جس میں انسان صحیح ہونے کی بجائے جینا چاہتا ہے۔ اسکارپیو، اس ہفتے جیت اہم نہیں، درست ہونا اہم ہے۔ مرکری کی کیفیت اس ہفتے تمہارے ذہن میں باتوں کو گھما سکتی ہے۔ یہ سیارہ یہ نہیں کہتا کہ سامنے والا غلط ہے، یہ صرف اتنا کہتا ہے کہ تمہیں مکمل بات دکھاتا نہیں۔ اور یہاں ایک وزنی نقطہ یاد رکھو، مرکری کی کمزوری سچ کو جھوٹ نہیں بناتی، مگر سچ کے درمیان خلا پیدا کر دیتی ہے، اور اسکارپیو انہی خالی جگہوں میں اپنی کہانیاں بھر لیتا ہے۔ اس لیے اس ہفتے اندازوں پر نہیں، حقیقت پر کھڑے رہنا ضروری ہے۔ یہ ہفتہ اسکارپیو کے لیے طاقت کا نہیں، ضبط کا امتحان ہے۔ یہ دیکھنا ہے کہ تم کنٹرول کو طاقت سمجھتے ہو یا فہم کو طاقت مانتے ہو۔ یہی فیصلہ اس ہفتے تمہاری سمت طے کرے گا۔ اسکارپیو، اب سنو اس ہفتے کی بالکل صاف ہدایات۔ پہلی، ہر بات پر گہری نظر رکھنا چھوڑ دو، کچھ باتیں خود سامنے آنے دو۔ دوسری، اگر کسی رشتے میں کوئی شک ہے تو اندر ہی اندر فیصلہ مت بناؤ، یا بات کرو یا انتظار کرو۔ تیسری، جہاں تم کنٹرول زبردستی واپس لینا چاہتے ہو، وہاں ایک قدم پیچھے ہٹ جانا اس ہفتے تمہاری سب سے بڑی طاقت ہوگی۔ اگر تم نے یہ 3 باتیں اپنا لی تو یہ ہفتہ تمہیں کمزور نہیں کرے گا، بلکہ اندر سے مزید مضبوط بنائے گا۔
स्कॉर्पियो, ये हफ्ता तुम्हें ये सिखाने आया है कि हर ग्रिप ताकत नहीं होती और हर छोड़ देना शिकस्त नहीं होता। असल ताकत वो होती है जो खुद पर काबू रख सके। और जब स्कॉर्पियो ये बात सीख लेता है तो इसे किसी चीज़ को कंट्रोल करने की ज़रूरत नहीं रहती। लोग खुद इसकी हद महसूस करने लगते हैं। याद रखो, जो शख्स अपने खौफ पर काबू पा लेता है, इसे दुनिया पर काबू पाने की ज़रूरत नहीं होती। यह हफ्ता तुमसे दुनिया नहीं, अपने खौफ का हिसाब मांग रहा है। अब जाते जाते कमेंट्स में सिर्फ एक लफ्ज़ लिखो, कंट्रोल या ट्रस्ट या डिस्टेंस। इसी एक लफ्ज़ से पता चल जाएगा कि इस हफ्ते स्कॉर्पियो का असल इम्तिहान कहाँ है। स्कॉर्पियो, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखना। अल्लाह हाफिज़।